कलर दोस्तों मेहरबानी करके इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। जब आप इस वीडियो को देखोगे खुदा की कसम आप लोगों को रोना आएगा। दोस्तों इस वीडियो को देखने से ही आपके पैरों के तले जमीन खिसक जाएगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ जलील लोगों के बारे में जो लोग किसी को तकलीफ पहुंचाते हैं। दोस्तों मैं ये कहता हूँ आखिर इन लोगों को क्या मिलता है किसी को तकलीफ पहुंचाने में? ऐसे लोग दुनिया में ही रुस्वा होते हैं। मेरे ख्याल से ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन जरूर लेना चाहिए जो इसको बना के देते हैं। जब एक को सजा मिल जाएगी तो बाकी सब सुधर जाएंगे। चलो दोस्तों आप भी इस वीडियो में देख सकते हो आखिर इरफान भाई क्या कहता है, ये किन लोगों की बात करता है। खुदा की कसम आप लोगों को रोना आएगा जब आप इस वीडियो को देखोगे। चलो दोस्तों पहले हम इस वीडियो को देखते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं। गो आ जाओ وش طيب وش طيب زي طيب وش زوار شكل عن زمين طيب تلجي شكل وين خدا يا راه استغفر الله دم تا سايد طيب تا سايد استغفر وش بياك تري كلر مش غير بس يا زيور مش تس كلر اتاج مشك ماسك لاغ نا وانا اين ماسك لاغ قبر موزوز ترتايز كقال ترتايز اكثر ولا لفاو انتظام باضابط پٲٹھۍ انسان ختم کر ماسك لاغ ايتس بچا ماسك لاغ الله تعالی کٔرِنۍ نیرنا تٲیز پڑھنا خدا یو مشید ترتايز یہ کیا وچھ بڑ تٲیز ترٛےٚ اے بڑ یس قدرتی گو سو آزاد مطلب مے پہ اچانک نا ات من مے کون یم دار پور سے مے پہ ترے لٹ ہاں السلام علیکم یہ مٹی ہے تیز تھا یہ انترا بو کولی نا تیز ضروری وچنا نو تیز وچنا دوستو آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، مہربانی کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا۔ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا دینا ان لوگوں کو کون سی سزا ملنی چاہیے۔ چلو دوستو میرا آج کا ویڈیو اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔